रहीम हामिदों व मुसल्लिया अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नद-दीन इंदल्लाहिल इस्लाम। बेशक इस्लाम जो है सबसे बेहतरीन मज़हब है। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मुक़द्दस के अंदर इरशाद फरमाया। और इस्लाम की तालीमात अगर हम देखेंगे कि इस्लाम हमें क्या तालीम देता है, तो इस्लाम हमारे लिए जहाँ पर रोज़ा, नमाज, ज़कात, हज, इन सारी बातों की तालीम देता है, वहीं पर इस्लाम की तालीमात में एक तालीम ये भी है कि मखलूक की खिदमत करना, खिदमत खल्क़ भी ये भी इस्लाम की तालीमात में दाखिल है कि मखलूक की खिदमत करना ये इस्लाम का एक अहम तालीमात में से एक तालीम है। और अगर हम रसूल बाबकार अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी को अगर देखें तो आपकी ज़िंदगी के बेशुमार वाक़यात ऐसे मिलते हैं कि जो खिदमत खल्क़ पर वाज़ेह तौर पर दलालत करते हैं। रसूल कायनात अलैहिस्सलाम ने मखलूक की बहुत ज़्यादा खिदमत की। हज़रात सहाबाए किराम और बुज़ुर्गान दीन के वाक़यात से भी यही बात मालूम होती है कि हमारे बुज़ुर्गान दीन ने भी मखलूक की खिदमत की है और खिदमत खल्क़ में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया है। ये भी इस्लाम की अहम तालीम है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मुक़द्दस के अंदर इरशाद फरमा ही दिया, इन्नद-दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, ये सबसे बेहतरीन मज़हब इस्लाम है। तो अब हम इस्लाम को फॉलो करते हैं, इस्लाम के मानने वाले हैं, हम मुसलमान हैं। तो अब बहैसियत मुस्लिम और तो ये हमारी ज़िम्मेदारी बनती है कि हम इस्लाम की तालीमात पर अमल करें। तो इस्लाम की तालीम ये भी है कि हम मखलूक की खिदमत करें, और मखलूक की खिदमत करना ये बहुत आला दर्जे का सवाब है। लिहाजा हमें मखलूक की खिदमत में बढ़ चढ़ कर ही हिस्सा लेना चाहिए। और इसी तरह अब हम मखलूक की खिदमत हम मुतअद्दिद तरीक़ों से कर सकते हैं। जैसे जो ज़रूरत हो हम उनके लिए वो ज़रूरत की चीज़ें मुहैया करके उसकी खिदमत कर सकते हैं। मसलन अगर किसी को पैसे की ज़रूरत है तो हम उसको पैसा देकर उसकी खिदमत कर सकते हैं। किसी को अगर गल्ले की ज़रूरत है तो उसको हम गल्ला देकर उसकी खिदमत कर सकते हैं। किसी को अगर पानी की ज़रूरत है तो हम उसको पानी पिलाकर हम उसकी खिदमत कर सकते हैं। और अगर किसी को कपड़े की ज़रूरत है तो हम उसको कपड़ा पहनाकर हम उसकी खिदमत कर सकते हैं। ये सारी की सारी सूरतें जो हैं खिदमत की ही हैं। लिहाजा हमें इन तमाम बातों का ख्याल रखना चाहिए। अब इस दौर में एक चीज़ चल रही, आजकल लोगों के हालात और जो है इतने नाजुक हो चुके हैं कि लॉकडाउन चल रहा है। कोरोना वायरस जैसी वबा ये आम हो चुकी है पूरी दुनिया में। अब ये जब आम हो गई, अब ऐसी सूरत में इंडिया और इंडिया के अलावा दीगर ममालिक में भी जो है लॉकडाउन की सूरत है। अब ऐसी सूरत हाल में एक तबका है, मज़दूरों का तबका है, गरीबों का तबका है। अब इसमें हमारी ये ज़िम्मेदारी बनती है, अब गरीबों का तबका या मज़दूरों का तबका या कुछ ऐसे हज़रात के जिनके पास कुछ थोड़ा बहुत जमा किया हुआ था, अब उनके पास ख़त्म हो चुका है। अब ऐसी सूरत में रोज़ाना खाने कमाने वाला आदमी या जिसके पास खाने पीने के लिए कुछ नहीं है, अब ऐसी सूरत हमारे लिए यहाँ पर ज़रूरत ये है कि हम जो है उनकी खिदमत करें। अहले खैर हज़रात से इसमें ये अर्ज़ है कि अहले खैर हज़रात के जिनको अल्लाह ने साहिब सरबत बनाया है, तो उन साहिब सरबत हज़रात की ये ज़िम्मेदारी बनती है कि वो जो है मखलूक की खिदमत करें और मखलूक की खिदमत में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। तो अब हमारे लिए होना ये चाहिए कि हम जो है मखलूक की खिदमत में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। अब हमारे सामने इस वक्त रमज़ान का महीना भी चल रहा है और फिर कुछ दिनों बाद ईद का मौका भी आने ही वाला है और लॉकडाउन भी जो है 17 मई तक बढ़ा दिया गया है। अब ऐसी सूरत में अब यहाँ अर्ज़ ये है आप हज़रात से कि आपका एक भाई ये अर्ज़ करना चाहता है कि अब ईद हमारे सामने मौजूद है, बाज़ार हमारे लिए खोल दिया गया है कि बाज़ारों में जा सकें। अब हमें अर्ज़ और मुख्तसर तौर पर बात बस इतनी है कि बाज़ारों में जाना और वहाँ जाकर हमारी ख़रीद व फ़रोख्त करना, तो लिहाजा ये हमें इस वक्त नहीं करना है, इसलिए कि हमारी सारी चीज़ें, मसाजिद भी बंद हैं, तरावी की नमाज़ भी हम घरों पर अदा कर रहे हैं, सारे काम हम घरों पर कर रहे हैं। तो लिहाजा हम ईद जो है इस बार बिल्कुल सादगी के साथ मनाएं
اور انشاءاللہ موقع آئے گا تو ہم کبھی اور اپنے میں عید صحیح طریقے سے منا لیں گے، لیکن اس بار ہم یہ عہد کریں کہ ہم عید سادگی کے ساتھ منائیں، اور بازاروں سے ہم جو ہے ضروری خورد و نوش کی اشیاء کے علاوہ کوئی اور چیز ہرگز نہیں خریدیں، بلکہ صرف اپنی ضرورت کے سامان ہی بازاروں سے خریدیں، اور اس کے علاوہ ہم کوئی بھی سامان بازار سے ہرگز نہیں خریدیں اور بازار نہیں جائیں، بلکہ لاک ڈاؤن کا پوری طریقے سے ہم اس جو ہے لاک ڈاؤن کا خیال رکھیں، اور ہم جو ہے زیادہ مجمع یا زیادہ بھیڑ جمع نہیں کریں، اور اپنے گھر پر اپنے بچوں کو بھی سمجھائیں کہ اگر بچے ضد کرتے ہیں، ظاہر سی بات ہے عید کا موقع آ رہا ہے تو بچے ضد کریں گے، تو اپنے بچوں کو بیٹھ کر سمجھائیں کہ اس بار ہمیں عید جو ہے سادگی کے ساتھ منانی ہے، اور ہمارا جو پیسہ ہے جو ہم عید پر خرچ کرتے ہیں، ہم اس پیسے سے جو ہے اپنے بھائیوں کی مدد کریں گے، اپنے ضرورت مند بھائیوں کی ضرورتیں پوری کریں گے، ان کی حاجتیں پوری کریں گے، اور اپنی ماں اور بہنوں کو بھی سمجھائیں کہ جو بازاروں میں جا کر بھیڑ لگاتی ہیں، اور میری ماں اور بہنیں بھی اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ کہیں وہ بازاروں میں زیادہ بھیڑ نہیں لگائیں اور زیادہ شاپنگ نہیں کریں، اس لیے کہ اگر ہمارے پاس کچھ پیسہ ہے، اگر اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں، اس بات کو سمجھیں ذرا کہ اگر ہمارے پاس کچھ پیسہ ہے، ہم اس سارے پیسے کو اگر ہم عید کے موقع پر خرچ کر دیتے ہیں، اور خود اللہ نہ کرے یہ لاک ڈاؤن اگر آگے اور بڑھتا ہے، اگر یہ وبا اور زیادہ پھیلتی ہے، تو اب ایسی صورت میں لاک ڈاؤن بڑھے گا، اگر ہم سارا پیسہ بھی خرچ کر دیں گے تو آگے چل کر اس میں ہمیں بھی پریشانی کھڑی ہو سکتی ہے کہ آگے چل کے ہمارے پاس خرچ ہو جائے، تو ہمارے لیے یہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، تو لہٰذا ان تمام باتوں کو اپنے ذہن اور اپنے خیال میں رکھتے ہوئے جو ہے ہم عید پر جو ہے صرف اور صرف ضرورت کے سامان ہی خریدیں، اس کے علاوہ ہم بازاروں میں زیادہ بھیڑ یا زیادہ کوئی اور سامان نہیں خریدیں، بلکہ اگر کسی کے پاس اللہ نے کسی کو دولت مند بنایا ہے، اللہ نے کسی کو دولت عطا کی ہے، تو وہ اپنے پیسے سے اپنے بھائیوں کی مدد کرے، نہ جانے کتنے گھر ایسے ہیں کہ جنہوں میں کئی دنوں سے چولہے نہیں جلے ہیں، بعض جگہوں پر یہ سے واقعات بھی سننے میں آ رہے ہیں کہ گھر میں کچھ کھانے کے لیے نہیں تھا، تو لوگوں نے جو ہے اپنے بچوں کو پھانسی کے پندے پر لٹکا دیا، یا کوئی پانی میں کود گیا، اس سے اپنے بچوں کی بھوک پیاس ان کا تڑپنا دیکھا نہیں گیا، اور پھر کیا اس نے خودکشی کر لی، تو ایسی صورت میں ہم ایسے لوگوں کو تلاش کریں، ایسے لوگوں کو ہم ڈھونڈیں، اور ڈھونڈنے کے بعد ہم جو ہے ایک خفیہ طریقے سے چھپکے سے ہم اس کی مدد کریں کہ لو بھائی ہم آپ کی یہ مدد کرتے ہیں، تو ہم اپنے بھائیوں کو تلاش کریں، اور یہ ہماری بحیثیت مسلم یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم لوگوں کو تلاش کریں اور چھپکے سے ہم ان کی ان تمام باتوں کا خیال رکھیں اور ان کی ہم مدد کریں، بس یہی اسلام کی تعلیم ہے، اور اسلام ہمارے لیے اہم تعلیم دیتا ہے خدمت خلق کرنے کی، لہذا ہمیں مخلوق کی خدمت کرنا یہ اسلام کی تعلیمات میں سے ہے، ہم زیادہ سے زیادہ اپنے بھائیوں کی مدد کریں، اور جو ہے بس آخری عرض یہ ہے کہ ہم عید پر جو ہے ضروری سامان کے علاوہ کچھ اور نہیں خریدیں، اس پر انشاءاللہ عمل کریں، میں بھی انشاءاللہ اس پر عمل کروں گا، آپ حضرات بھی، آپ کا بھائی عرض کر رہا ہے کہ آپ حضرات بھی اس پر عمل کریں۔ دنیا میں مجھے جو بھی ملا، جتنا ملا ہے سب کچھ یہ میری ماں کی دعاؤں کا صلہ ہے۔